बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाइव खोज टीवी में खुश आमदीद। आज हम बात करेंगे गुज़िश्ता रोज़ वजारत इत्तलात में होने वाले अफसोसनाक वाक़े की, और उसमें कुछ अहम सनसनीखेज़ इंकशाफात हुए हैं जिस पर आज हम तफसील से बात करेंगे कि किस तरह सहाफ़ती तंजीमों ने कुरान पर हलफ के मामले में आसिम खिची एंड कंपनी को मुसीबत में डाल दिया। इसके अलावा अहम बात यह है कि क्या ये मामला इतनी आसानी से ख़त्म होने वाला है, इस मामले को कौन बढ़ा रहा है, इस मामले के बढ़ने से फ़ायदा किस को होगा, और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर 22 से 22B की रिट हो जाती है और उस FIR का नुकसान आसिम खिची को क्या होगा। क्या वो इस सारे कज़िये के बाद किसी भी PR पोस्ट के लिए मौजू उम्मीदवार रह जाएंगे। और इसके अलावा सबसे अहम बात कि इस वाक़े ने पाकिस्तान के बयानिए बिलखसूस कश्मीर पॉलिसी को कितना इफ़ेक्ट किया है। क्या ये एक सादा मामला है या ये एक मनसूबाबंदी थी जिसके तहत कश्मीरी सहाफ़ी को ऐन 5 अगस्त को, जब पूरा पाकिस्तान कश्मीर के साथ सॉलिडेरिटी दिन मना रहा था और भारत की जानिब से होने वाले लॉकडाउन को 1 साल मुकम्मल हो गया था, उसी दिन एक कश्मीरी सहाफ़ी पर तशद्दुद करना और उसको कमरे में बंद कर देना और उस सहाफ़ी को इस मुकदमे में नामजद करना जो उस वक़्त इंडियन एम्बेसी के सामने एहतजाज कर रहा था। क्या ये एक सोची समझी साजिश है या एक मामूल का वाक़या? और इस पूरे कज़िये में इमरान हुकूमत कहाँ खड़ी है, उसको क्या फ़ायदा होगा या नुकसान? वजारत इत्तलात के सेक्रेटरी, मिनिस्टर और PIO पर क्या असरात पड़ेंगे? इन कानूनी मामलात पर हम तफसील से बहस करेंगे, मगर इससे कबल आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल लाइव खोज टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब का बटन दबाएं और साथ ही बेल आइकन भी दबा दें ताकि आपको हमारी आने वाली हर वीडियो का पता चल सके। जी तो दोस्तों, हम बात कर रहे थे 5 अगस्त को होने वाले वाक़े की, जिसमें एजाज अब्बासी को आसिम खिची एंड कंपनी ने कमरे में बंद करके तशद्दुद का निशाना बनाया और फिर उन्हीं पर FIR दर्ज करा दी। इस हवाले से सहाफ़ती तंजीमों का क्या कहना है, आइए उन्हीं की ज़बानी सुनते हैं। मुजाहरे हैं, ये भी एहतजाजी तहरीक का रूप इख्तियार इन्होंने नहीं किया, ये तवज्जो दिलाओ नोटिस है। जिस दिन हमें पता चल गया कि हमारे तवज्जो दिलाओ नोटिस पर इंफॉर्मेशन मिनिस्टर, सेक्रेटरी और PIO ने कान नहीं धरा, तो फिर हम इंशाअल्लाह ताला एहतजाजी तहरीक का आगाज करेंगे। हमारे लिए कोई ये नया काम नहीं है। और जिस दिन एहतजाजी तहरीक का आगाज होगा उस दिन मैं पाकिस्तान भर के सहाफ़ियों से, आज़ाद कश्मीर भर के सहाफ़ियों से, UK से जिन लोगों ने फ़ोन किया, जिन्होंने यूरोप से फ़ोन किया, जिन्होंने अमेरिका से फ़ोन किया, दुनिया भर के ममालिक से के जिन जर्नलिस्टों ने रब्ता किया, फिर हम उनसे रब्ता करेंगे कि भैया बाब एहतजाजी तहरीक में है। जिस दिन हम पाकिस्तान भर में एहतजाज की कॉल देंगे, आज़ाद कश्मीर में कॉल देंगे, उस दिन हम आपसे अपील करेंगे कि आपको वाशिंगटन में भी पाकिस्तान एम्बेसी के बाहर मुजाहरा करना चाहिए, लंदन में भी करना चाहिए, यूरोप में भी करना चाहिए। सहाफ़ती तंजीमों के एहतजाज के बाद मुख्तलिफ प्रोपेगेंडे शुरू हो गए, मगर इस वक्त सूरत हाल ये है कि मुतालबात मंजूर ना होने की सूरत में सहाफ़ती तंजीमों ने कानूनी चाराजोई के साथ साथ एहतजाज का रास्ता भी अपनाने का फैसला कर लिया है। अगर 22 से 22B के बाद FIR दर्ज हो जाती है तो उसमें एजाज अब्बासी को हब्से बेजा में रखने, मारने की धमकियां देने, डराने धमकाने और इसके अलावा उनको ज़दोकोब करने, इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल और उनके खिलाफ झूठी FIR दर्ज कराने के हवाले से कई अहम दफ़ात आसिम खिची एंड कंपनी पर लग सकती हैं, जिसका आसिम खिची को सबसे ज़्यादा नुकसान होगा, क्योंकि एक सरकारी अफसर के लिए FIR न सिर्फ नौकरी के लिए मोहलक साबित होती है बल्कि उसकी तरक्की में भी अहम रुकावट बन सकती है। अब यहाँ पर अहम सवाल ये है कि वो कौन सा माफिया है जो इस मामले को बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। अगर उस माफिया की बात की जाए, उस माफिया में शामिल वो लोग हैं जो अपने इश्तिहारात की खातिर पूरी वजारत और पूरी हुकूमत को दांव पर लगाने से गुरेज नहीं करेंगे। आसिम खिची उन ब्लैकमेलर्स के हाथों में खेल रहे हैं जिनका एक्रीडेशन कार्ड सिर्फ इस वजह से नहीं बन सका कि वो सिक्योरिटी गार्ड्स के बिजनेस के साथ मुंसलिक हैं। इसके अलावा उस गिरोह पर कई FIRs हैं और कुछ लोग जेल यात्रा भी कर चुके हैं। ऐसी सूरत हाल में एक सरकारी अफसर का इस ब्लैकमेल गिरोह के साथ ताल्लुक उसकी नौकरी के लिए वबाले जान बन सकता है, तो वहीं वजारत भी इससे काफ़ी मुतासिर होगी। और अगर ये मामला बढ़ता है तो आसिम खिची मजीद इन ब्लैकमेलर्स में घिरते जाएंगे।
ایک طرف وہ ان کے ممنون ہوں گے تو دوسری طرف وہی ان کی چتا جلانے والے بھی ہوں گے۔ ان کی نوکری کے ساتھ ساتھ وہ کسی بھی پی آر سیٹ کے لیے موزوں امیدوار نہیں رہیں گے، اور اگر ایف آئی آر ہونے کے بعد کیس ثابت ہو جاتا ہے تو سونے پہ سہاگا ہے۔ ایسے میں کچھ دوست صلح کی کوشش کر رہے ہیں، مگر بلیک میلر گروہ کی یہ پوری کوشش ہے کہ نہ صرف معاملے کو طول دیا جائے بلکہ عاصم کھچی کو اس معاملے میں مزید الجھا کر زیادہ سے زیادہ ممنون کیا جائے تاکہ ان کے اشتہارات کا سلسلہ دراز ہو جائے۔ مگر یہاں پر اہم سوال یہ ہے کہ کیا تمام صحافتی تنظیموں کے احتجاج کے بعد عاصم کھچی اپنی سیٹ پر برقرار رہ سکیں گے یا نہیں؟ دوسری طرف اہم بات یہ ہے کہ اگر صحافتی تنظیمیں احتجاج کا راستہ اپناتی ہیں تو کیا یہ احتجاج حکومت وقت کے لیے کتنا فائدہ مند یا نقصان ہوگا؟ عمران حکومت جو کہ پہلے ہی پرفارمنس کے لحاظ سے صفر کے درجے پر کھڑی ہے، کیا وہ صحافتی تنظیموں کے ساتھ پنگا برداشت کر سکے گی؟ ایسی صورتحال میں جبکہ بیڈ گورننس اور حکومت کے دیگر معاملات افراتفری کا شکار ہیں، آئے روز وزراء کی کرپشن اور نئے نئے قصے زبان زد عام آ رہے ہیں، ایسے میں میڈیا تنظیموں کا حکومت کے مخالف ہو جانا حکومت کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا۔ اس معاملے میں وزیر اطلاعات شبلی فراز، سیکرٹری اطلاعات اور پی آئی او شاہرہ شاہی نوکری کے ساتھ ساتھ پاکستان کی وزارت اطلاعات بھی خطرے میں ہے۔ بات یہیں پر ختم نہیں ہوتی، اس واقعے نے پاکستان کی کشمیر پالیسی پر بھی کئی سوالات کھڑے کر دیے ہیں۔ 5 اگست والے دن ایک کشمیری صحافی کو کمرے میں بند کر کے تشدد کا نشانہ بنانا اور پھر اس پر جھوٹی ایف آئی آر درج کرانے سے نہ صرف کشمیر کی پالیسی متاثر ہوگی بلکہ کشمیر کے معاملے میں پاکستان کا بیانیہ بھی شدید متاثر ہو رہا ہے۔ وزارت اطلاعات کے افسران کو چاہیے کہ وہ اس معاملے کی چھان بین کریں کہ کیا 5 اگست کو ہونے والا یہ واقعہ ایک معمول کا واقعہ ہے یا سوچی سمجھی سازش ہے، اور بالخصوص سردار شوکت کا نام ایف آئی آر میں دینا جو کہ اس وقت بھارتی سفارت خانے کے سامنے کشمیر کے حق میں احتجاج کر رہے تھے۔ اس حوالے سے صحافتی تنظیموں میں شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے۔ جو عاصم کچھی ہے، یہ کچھی اس کو نہیں پتا کہ اس نے اپنی کچھی اتار کے ہاتھ کہاں ڈالا ہے۔ کشمیری مر رہے ہیں این 365 دن کے موقع پہ اس کا عاصم کچھی کا باپ مودی بابری مسجد کی جگہ پہ ایودھیا مندر کی بنیاد رکھ رہا ہے اور یہ کچھی اتار کے صحافیوں کو تماچے مار رہا ہے۔ عاصم کچھی کو، عاصم کچھی کو، بد اخلاق عاصم کچھی کو، مودی کے یار عاصم کچھی کو، مودی کے یار عاصم کچھی کو، پی آئی ڈی میں کرپشن، پی آئی ڈی میں کرپشن، پی آئی ڈی میں گنڈا گردی۔ اور اگر بات کی جائے اشتہاری مافیا کی تو ان کی صحافت میں نہ تو کوئی پہچان ہے اور دوسرا اور تمام صحافتی تنظیموں کا اس معاملے پر اکٹھا ہو جانا وزارت اطلاعات کے لیے ایک کھلا پیغام ہے، جس کو سمجھتے ہوئے انہیں چاہیے کہ نہ صرف اس معاملے کی تحقیقات کروائیں بلکہ اس میں ملوث افراد کو قرار واقعی سزا دلوائی جائے، اور کشمیر کاز کے لیے میڈیا کی کاوشوں کو سراہتے ہوئے کشمیر کے باقی تمام جرنلسٹ کو نہ صرف اشتہاروں کا کوٹا بحال کیا جائے بلکہ ان کے لیے خصوصی مراعاتی پیکج کا بھی اعلان کرنا چاہیے تاکہ وہ کشمیر پالیسی کو بہتر انداز میں دنیا کے سامنے اجاگر کر سکیں۔ اعجاز عباسی کے معاملے پر صحافتی تنظیموں کا واضح موقف ہے، اگر ہمارے مطالبات تسلیم نہ کیے گئے تو احتجاج کا دائرہ کار پورے ملک میں پھیلایا جائے گا۔ اس کے بعد اسلام آباد میں موجود تمام سفارت خانوں کے سامنے بھی احتجاج کیا جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ دنیا بھر میں پھیلے کشمیری صحافی اور کشمیری شہریوں کا یہ کہنا ہے کہ وہ اس احتجاج میں میڈیا اور پاکستان کی صحافتی تنظیموں کا ساتھ دیں گے۔ ایسی صورتحال میں حکومت کے لیے اس معاملے کو دبانا مشکل ہی نہیں بلکہ ناممکن ہو جائے گا۔ صحافتی تنظیموں کا احتجاج جاری ہے، احتجاج اس وقت تک جاری رہے گا جب تک اعجاز عباسی، سردار شوکت سمیت تمام افراد کے خلاف درج ایف آئی آر ختم نہیں ہوتی اور بلیک میلرز مافیا کو پی آئی ڈی سے نہیں نکالا جاتا۔ امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس قسم کی مزید معلوماتی، تحقیقاتی اور دلچسپ ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیں لائیو کوچ ٹی وی۔